अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुश आमदीद। सबसे पहले आज की अहम खबर, ईरान ने एक और अमरीकी तैयारा मार गिराया है और दावा ये किया जा रहा है कि पायलट गिरफ्तार है, लेकिन दूसरी तरफ अमेरिका का ये दावा है कि पायलट को रेस्क्यू करने की कोशिशें की जा रही हैं। तो जंग जारी है और ईरान की जानिब से कुवैत की मिनाल अहमदी ऑयल रिफाइनरी पर 2 हफ्तों में तीसरी बार ड्रोन हमला किया गया है, जिसमें मुतअद्दिद यूनिट्स में आग भड़क उठी है। इसी तरह अमेरिका ईरान के जो सिविलियन टारगेट्स हैं अब उन पर भी हमला कर रहा है, इसके बावजूद कि 10 दिन की एक्सटेंशन की थी सीज़ फायर में प्रेसिडेंट ट्रंप ने, लेकिन उसको वो पूरा नहीं कर पा रहे। वजह इसकी क्या है? इसके पीछे ज़ाहिर है इसराइल का दबाव है और चंद अरब ममालिक का दबाव है कि जो सिचुएशन है वो ईरान के हक़ में नहीं जानी चाहिए। हमारी ये आज की अहम स्टोरी थी। टॉप स्टोरी हमारे अपने प्रोग्राम का तारुफ करवा दूँ। टॉप स्टोरी होगी मशरक़ वस्ती जंग का फ़ायदा इसराइल को हो रहा है, ना कि मुस्लिम ममालिक को। इस पर बात करेंगे। इस पर हमें ज्वाइन करेंगे कामरान यूसुफ जो माहिर हैं बैनुल-अक़वामी अमूर के, और आसमा शराजी जो सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तजज़ियाकार हैं, उनसे। और बात इसमें यह है कि मशरक़ वस्ती की जंग को 5 हफ्ते हो चुके हैं। अमेरिका और इसराइल की पूरी कोशिश थी कि ईरान को शिकस्त दें, ईरान सरेंडर करे, लेकिन ईरान मुसलसल इनकार कर रहा है। वो वजह क्या है जिसने ईरान को इतना मजबूत किया है कि वो इनकार किया जा रहा है? उनके पास एयरफोर्स नहीं है, बहरिया नहीं है, उनके पास न्यूक्लियर पावर नहीं है वो, लेकिन इसके बावजूद भी एक ऐसा जज्बा है जो उनको सरेंडर नहीं करने दे रहा। इस पे हम बात करेंगे टॉप स्टोरी में। और हमारा आज का हॉट इशू होगा कि जो खलीज की जंग है उसकी वजह से वहाँ आबनाए हुर्मुज़ बंद होने की वजह से फर्टिलाइज़र की कीमतें बढ़ रही हैं, क्योंकि फर्टिलाइज़र बनने के लिए जो इंग्रेडिएंट इस्तेमाल होते, जो गैस है वो वहाँ से आती थी, वो नहीं आ रही। उसकी वजह से पाकिस्तान में क्या सिचुएशन है और फूड सिक्योरिटी की सूरत हाल क्या होगी अगले आने वाले कुछ हफ्तों में पाकिस्तान में, अगर ये खाद वक्त पे ना बन सकी और वक्त पे बन के लोगों तक ना पहुंच सकी। अगर पहुंची तो उसकी कीमत क्या होगी, और अगर कीमत ज़्यादा हुई तो उसका जो फूड की प्राइसेस हैं उस पर क्या असरात पड़ेंगे। इस पे बात करेंगे हम आज के हॉट इशू में। खालिद खोखर होंगे जो सदर हैं किसान इत्तेहाद के, उनसे बात करेंगे कि जो काश्तकार तबका है उसके लिए ये जंग क्या मुसीबत लेके आई है। और हमारा आज का एडिटोरियल होगा कि पेट्रोल महंगा कर दिया गया है और बाइक राइडर्स जो फूड पैंडा के बाइक राइडर्स हैं, बाइकिया है, जिनका पूरा कारोबार बाइक्स के चलाने पे है, वो इतने महंगे पेट्रोल के बाद कैसे गुजारा करेंगे। इस पे बात करेंगे हम आज के अपने एडिटोरियल में। शुरू करते हैं। टॉप स्टोरी किया है कामरान यूसुफ साहब ने और आसमा शराजी साहबा ने। आसमा साहब पहले आपसे बात कर लेता हूँ। आज डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर इसहाक डार साहब ने कुछ एंकर से, सीनियर सहाफ़ियों से बात की है। मैं ये जानना चाहता हूँ कि जो भी वहाँ डिस्कशन हुई है उन मामलात पे आप क्या टेक लेके आए हैं इस जंग के हवाले से जो मशरिक़ वस्ती में हो रही है। इसका फ़ायदा किसको हो रहा है ज़्यादा, इसराइल को या अमेरिका को या ईरान को? जी बहुत बहुत शुक्रिया आप साद साहब। देखिए जो आज ब्रीफिंग थी वो तो बैकग्राउंड ब्रीफिंग थी, लेकिन जाहिर है कि उसमें जो इशू था वो यही था, मशरक़ वस्ती का ही मसला था जिसके ऊपर बात की गई थी। और जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि इस पूरी जंग में कौन हार रहा है या किसको ज्यादा नुकसान हो रहा है, तो इसमें मुस्लिम उम्मा को ही नुकसान हो रहा है। कि आप देखें कि खलीजी ममालिक हो या ईरान हो, या फिर दोनों तरफ, यानी ईरान के खलीजी मुल्कों के ऊपर अटैक हैं या इजराइल अमेरिका के ईरान के ऊपर अटैक्स हैं, तो इसके अंदर जो सफर करने वाले हैं वो मुसलमान ही हैं और मुसलमान ममालिक ही हैं। तो मुस्तकिल जो आज की जो ब्रीफिंग थी उसमें बात यही होती रही है कि पाकिस्तान की कोशिशें क्या हैं और पाकिस्तान क्या कर सकता है। पाकिस्तान ने जो इनिशिएटिव लिया है, जाहिर है कि ये इनिशिएटिव पाकिस्तान का मुस्लिम उम्मा के लिए, और जो कोशिशें की जा रही हैं कि अमेरिका और ईरान एक मेज पर बैठे हैं, उसमें पाकिस्तान के ऊपर एतमाद का इजहार किया है दोनों मुल्कों ने। तो जाहिर है कि ये पाकिस्तान की एक सफारती कामयाबी भी है, लेकिन ये कोशिशें भी हैं जो कि अभी तक जाहिर है कि ईरान की तरफ से जवाब नहीं आया, तो बराबर नहीं हो रही कि ये बाकायदा मामलात या मुज़ाकरात या बातचीत जो है वो कब तक शुरू हो पाएगी। लेकिन असल
جو مسئلہ ہے وہ اس وقت اس جنگ کا، اور اس جنگ سے پاکستان جو ہے وہ ڈائریکٹلی ہٹ ہو رہا ہے، اور یہی ابصار صاحب اصل مسئلہ پاکستان کے لیے، جو اس میں پرو ایکٹیو رول پلے کرنے کی کوشش بھی کر رہا ہے، یا کم از کم ایک فیسیلیٹیٹر کا کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اور آپ نے دیکھا کہ گزشتہ کچھ عرصے میں جو پاکستان کی پالیسی تھی اس کو پورے، یعنی دشمنوں نے بھی اس کو سراہا ہے کہ پاکستان نے کتنے اچھے طریقے سے اس پہ وہ نمٹائے، وہ کہ ایک تنی ہوئی رسی کے اوپر پاکستان اس وقت جو ہے وہ چل رہا ہے۔ ایک طرف آپ کے امریکہ کے ساتھ تعلقات ہیں، عرب ممالک کے ساتھ تعلقات ہیں، ایران کے ساتھ تعلقات ہیں، اور پھر آپ کے 900 کلومیٹر کی جو سرحد ہے وہ آپ ایران کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، آپ کا ہمسایہ ہے۔ تو نیچرلی ان سارے موضوعات کے اوپر جو ہے وہ آج اسحاق ڈار صاحب نے صحافیوں کو بتایا ہے۔ ٹھیک، کامران صاحب آپ نے وہاں ایک سوال پوچھا تھا، وہی سوال میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں۔ آپ کے خیال میں یہ جو جنگ جاری ہے اس وقت، اس میں ورسٹ کیس سینیریو اور بیسٹ کیس سینیریو آپ کے نزدیک آپ کو کیا محسوس ہوا ساری گفتگو کے بعد، کہ کیا پاکستان کے لیے ورسٹ کیا ہو سکتا ہے، بیسٹ کیا ہو سکتا ہے؟ آئی تھنک جو بیسٹ کیس سینیریو ہے وہ تو وہی ہے کہ جتنا جلدی یہ جنگ جو ہے اپنے منطقی انجام تک پہنچے اور کوئی ڈپلومیٹک سولوشن ہو، یعنی کہ ٹیبل پر بیٹھ کر اگر کوئی معاہدہ ہو جاتا ہے فریقین کے درمیان اور یہاں سے جنگ رک جاتی ہے تو یہ بیسٹ کیس سینیریو ہے۔ ورسٹ کیس سینیریو آلریڈی جو ڈپٹی پرائم منسٹر نے ذکر کیا کہ گزشتہ رات جو تیل کی قیمتوں میں حکومت کو اضافہ کرنا پڑا، اور پاکستان کی تاریخ میں اس قدر اتنا اضافہ اس سے پہلے نہیں کیا گیا، اور پچھلے جب سے یہ جنگ کا آغاز ہوا ہے کوئی آلموسٹ 72% جو تیل کی مختلف مصنوعات ہیں ان کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے۔ تو ایک تو پاکستان کے کانٹیکسٹ میں یہ ورسٹ کیس سینیریو تو یہ ہے کہ ہماری جو اکنامک سچویشن ہے اس پر کیا اثر پڑے گا۔ پھر جو دوسری جس میں آبویسلی کچھ ڈسکشن تو بیک گراؤنڈ تھی، بٹ اس جنگ کے نتیجے میں نیچرلی جو دباؤ پاکستان کے اوپر بھی آ رہا ہے، ہمارے جو تعلقات ہیں مختلف مسلم ممالک کے ساتھ، مے بی آن اے براڈر اسٹریٹجی کے اوپر تو مے بی ہم ایک ہوں، لیکن کئی ایشوز کے اوپر شاید پاکستان کی پوزیشن مختلف ہے۔ مثلا پاکستان وہ ملک ہے جس نے جب امریکہ اور اسرائیل نے حملہ کیا ایران کے اوپر تو ہم نے کھل کر ایران کے اوپر کیے جانے والے حملوں کی مذمت کی، جو ایران کے سپریم لیڈر ہیں ان کی اسیسینیشن کی بھی مذمت کی۔ ایٹ دا سیم ٹائم ہم اسرائیل کی بھی کھل کر مذمت کرتے ہیں، اینڈ جو روٹ کاز آف دا پرابلم ہے وہ بھی اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں۔ بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ، آئی تھنک جو ایران کی ریٹیلیشن ہے جو گلف کنٹریز کے اوپر، اس کی وجہ سے ایران اور گلف کنٹریز کے جو ممالک ہیں ان کے درمیان تعلقات اتنے اچھے نہیں ہیں، تو شاید جو روٹ کاز آف دا پرابلم ہے یا وہ ممالک ہیں ان کی مرضی منشا ہے کہ اسرائیل والا معاملہ شاید پیچھے چلا گیا ہے، ایران کو ہم زیادہ فوکس کریں، تو یہ بھی ایک اس میں چیلنج ہے۔ اینڈ جو سب سے امپورٹنٹ میرے خیال میں ہائی لائٹ ہے کہ جیسے ایک ہمارا گلف کنٹری ہے UAE ہے، جس کا قرضہ ہم نے واپس کرنا ہے، یوزلی رول اوور ہم کرتے رہتے ہیں، ایک قرضہ تو جو کوئی $450 ملین کا سنس 1994 رول اوور ہوتا آ رہا تھا، لیکن اب حکومت پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ قرضہ ہم واپس کر دیں گے۔ تو اس کی جو امپلیکیشنز ہیں وہ فار ریچنگ ہیں، اکنامک ہیں، ہمارے جو بائیلیٹرل ریلیشن شپس ہیں ان کے اوپر ہیں، تو ڈیفینیٹلی، اور اگر یہ جو ورسٹ کے سینیریو کی آپ نے بات کی، یہ جنگ مزید طوالت اختیار کرتی ہے تو مزید مشکلات بڑھیں گی ہمارے لیے ڈیفینیٹلی۔ ٹھیک، آصف صاحب یہ فرمائیے گا کہ جو ابھی کامران صاحب نے بات کی ہے کہ قرضہ واپس کرنے سے پاکستان کے لیے مشکلات میں اضافہ ہوگا، جنگ ظاہر ہے مشکلات تو لاتی ہے،